बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन, इस वक्त आप प्रोग्राम सुन रहे हैं खबर पर नज़र। मेरा नाम है राशिद खान। यहाँ रेडियो मिलाद शफील स्टूडियो से आप ये प्रोग्राम सुन रहे हैं। मेरे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं जनाब आशिक हुसैन साहब। आज का जो टॉपिक है, अब नतीजे की तरफ जाते हैं कि इससे कैसे सारा कुछ हमने आपको बता दिया। अब हम इसका बचाव के भी तरीके बताएंगे कि कैसे बचा जा सकता है। सबसे पहले तरीका तो ये है कि आप पर जब भी किसी भी फ़र्द पर फिज़िकल, जैसे किसी ने फिज़िकल डोमेस्टिक वायलेंस या घरेलू तशद्दुद शुरू किया है, तो आप फ़ौरन किसी अपने अजीज़ व क़रीब रिश्तेदार या किसी न किसी को ज़रूर बता दें। बिल्कुल न डरें। जब आप डरेंगे, ज़्यादा जो डोमेस्टिक वायलेंस करते हैं वो ये करते हैं कि वो कहते हैं कि किसी को बताना नहीं, क्योंकि तो जब बताएंगे नहीं तो वो ख़त्म नहीं होगा, और एक दफ़ा अगर शुरू हो गया तो वो फिर जारी रहेगा, फिर वो बार बार होगा, रिपीट होगा। क्योंकि इंसान, मैं तो हैरान हूँ कि इंसान को कैसे फिज़िकली मारा कैसे जा सकता है। फिज़िकली मारना, वो तो जानवरों को मारते हैं क्योंकि उनको जानवर होते हैं, उनको पता नहीं होता मार का, लेकिन इंसान को आप समझा सकते हैं, अच्छे तरीके से बता सकते हैं कि ये मसला ये है, ये इस तरह हल होगा। तो बदकिस्मती से फिज़िकल वायलेंस ये सिर्फ हमारी कम्युनिटी का ज़्यादा हम नाम इसलिए रहे कि ये हमारा जो नशरात है ये हमारी कम्युनिटी तक पहुँच रही है। यहाँ अंग्रेज़ों में भी पाई जाती हैं और पूरी दुनिया में ये एक तशद्दुद है, और इसके ख़िलाफ़ एक तहरीक चली हुई है, लोग ऑर्गेनाइजेशन बनी हुई है। तो आशिक साहब, अब कंक्लूजन है, तो आप ये तशद्दुद के हवाले से बताएं कि ये फिज़िकल पहले तो नहीं करना चाहिए, उसके बाद फिर इसको बचा कैसे जा सकता है। बहुत शुक्रिया। जिस तरह आपने कहा फिजिकल वायलेंस, जिसकी आसान ज़ुबान में जो उर्दू है वो यही है कि हाथ उठाना, मारपीट। यानी उर्फ़ में कहा जाता है कि हाथ नहीं उठा मुझ पे भाई। तो जहाँ भी हाथ उठेगा उसको फिजिकल वायलेंस कहते हैं, क्योंकि हमारे सुनने वाले अक्सरियती वो लोग हैं जिनको इंग्लिश नहीं आती है, उर्दू बोलते हैं। ऐसे वाक़यात जहाँ पे रिपोर्ट हुए हैं कि पाकिस्तान से हम लेके आए हैं कोई बहन शादी करके उसकी यहाँ पे, तो फिर ना सिर्फ खावन है बल्कि पूरे घर वालों ने उसको मारना ही मर्दांगी समझा है और सुबह शाम उसको बतौर गुलाम रखा है। और मेरे ख्याल में अभी ये चीज़ें तब्दील हो रही हैं, इसलिए कि पाकिस्तान से आने वाले भी मेरी तरह बहुत से लोग अनपढ़ हुआ करते थे और उनको इस चीज़ कोई सुरकार नहीं था कि राइट्स क्या है। इंग्लैंड में आ गए, बस ठीक है, यहाँ की जो मार पीट है अब ये करनी पड़ेगी बर्दाश्त। अब वहाँ भी तालीम बेहतर हो चुकी है आज से 10-20 साल पहले की बेनिस्बत, लोग समझ गए हैं। तो इसमें तो कोई शक नहीं है कि हर पुलिस स्टेशन के अंदर आप चले जाए इंग्लैंड में तो वहाँ भी लिखा हुआ है डोमेस्टिक वायलेंस। और डोमेस्टिक वायलेंस के जो इश्तिहार हैं, जो एडवर्ट पेपर है, वहाँ पे जितने भी फोटोज हैं बदकिस्मती से वो सब एशियन के लगे हुए हैं। इस तरह आपने कहा कि पुलिस बहुत इस लिहाज से तंग आ चुकी है कि एशियन लोगों के अंदर ये बहुत रुझान है। और अल्लाह माफ करे, पाकिस्तान से आगे हमारे भाई भी, और जो यहाँ पैदा हुए ये भी, मर्दानगी होती यहाँ से है कि बीवी को मारा पिटा जाए। बल्कि अब तो ये भी देखा गया है कि सास ससुर ने भी अपने सिर्फ बीवी नहीं हो सकती इसमें तशद्दुद में, इसमें और चीज़ें भी हो सकती हैं। इसमें कोई भी घर का फर्द किसी को भी अगर मारा जाता है तो वो डोमेस्टिक वायलेंस में आता है। ऐसे ही है। तो इससे बचने के लिए जो मैंने पहले कहा था, अब हमारे पास कोई तावीज तो है नहीं है कि लोगों को दें। यही है कि पैगम्बर इकरामी का ये, जैसे पहले कहा था, ये मिलाद के दिन है, ये महीना मिलाद का है, बड़ा अजीम है, बड़ा अजमतों वाला है। तो पैगम्बर इकरामी की ज़िंदगी पे खास कर ये जो हमारे उलमा इकराम है, आजकल तो आलमोस्ट हर दूसरे घर में महफिल मिलाद का इनेकाद हो रहा है। अगर हम इसको उस मजहबी चैनल से शुरू करें, अगर हम हर घर में ये पैगाम पहुंचा दें कि पैगम्बर इकरामी ने जिंदगी में किस तरह अपने साथियों के साथ, अपने घर वालों के साथ सलूक किया, अपनी बेटी के साथ, अपने नवाजों के साथ, अपनी बीवियों के साथ, तो मसला हल हो सकता है। लेकिन बदनसीबी से हमारे अक्सरियती लोगों की ये राय होती है कि इस्लाम सिर्फ यही है कि आप 5 वक्त की नमाज पढ़ें, हज कर लें, रोजे रख लें। हालांकि इस्लाम ने मामलात पे सबसे ज्यादा जोर दिया है। तो ये जो मामलात है हमारे, काश हम इन पे, अगर हम इन मामलात पे ये काबू पाना सीख लें। हमारी जिंदगी, जो बहुत से लोगों की जो जिंदगी जो जहन्नम बनी हुई है, उसकी वजह यही है कि हम ये नहीं जानते हैं कि हम अपने घरेलू मामलात को किस तरीका ऐसे तरीके से निभाएं। तो आज नहीं तो कल
آج دنیا اس نتیجے پہ پہنچ چکی ہے کہ یہ جو مار دہاڑ ہے یہ انسانوں کا پیشہ نہیں ہے. انسان تو صرف زبان سے معاملات کو ٹھیک کرتا ہے اور گھر سے باہر چلے جائیں. یہ کل کے جرمنی اور انگلینڈ جنہوں نے سیکنڈ ورلڈ وار میں 6 کروڑ آدمی مارے, آج وہ بھی جان چکے ہیں کہ معاملات بیٹھ چیت کے بات چیت کے ذریعے حل ہوتے ہیں. تو پھر میاں بیوی گھر والے ساتھ ایک منٹ, ہمارے ساتھ ایک کالر تھے, میرے کال ڈراپ ہو گیا. اگر آپ دوبارہ پلیز کال کریں تو مہربانی ہوگی, آپ کی کال کسی وجہ سے ڈراپ ہو گئی ہے. تو عاشق صاحب کیریان رکھیں. سر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ پیغمبر اکرامی کا اسوہ حسنہ سب سے بہترین ہے. آپ چلتے پھرتے قرآن تھے, آپ کے اخلاق سب سے عظیم اسوہ حسنہ تھے, آپ ہی تھے جو پیکر قرآن تھے. تو اگر ہم پیغمبر اکرامی کی عملی زندگی کو, پریکٹیکل لائف کو اپنا لیں, یقین کیجئے جو میں بھی اپناؤں گا, آپ بھی اپنائیں گے, ہمارے گھر والے بھی اپنائیں گے, تو ہمیں کہیں باہر جانے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن بد نصیبی سے ہم, مجھ سمیت ہم میں سے جو اکثریتی لوگ ہیں یہ سو کارڈ پیدائشی مسلمان ہیں, اس کے بعد ہم نے کبھی یہ جاننے کی کوشش نہیں کی ہے کہ اسلام کیا تقاضا کرتا ہے, قرآن ہم سے کیا ڈیمانڈ کر رہا ہے. یہ ایشوز ہیں جو بہت پہلے حل ہونا چاہیے تھے, ابھی تک ہم ان میں پھنسے ہوئے ہیں. اور جس طرح میں نے پہلے کہا تھا, اگر آپ دنیا میں زندگی اچھی گزارنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اپنے گھر کو امن کا گہوارہ بنا دیجئے. گھر امن کا گہوارہ اسی صورت میں بن سکتا ہے اگر آپ تعلیمات قرآنی اور پیغمبر اکرامی کی تمام عملی لائف کو وہاں پہ نافذ کرنے کی کوشش کریں. گھر خوش ہوگا, گھر امن کا گہوارہ ہوگا, آپ کی باہر بالکل ٹھیک ہو جائے گی. جو شخص اپنے گھر میں ہر وقت اذیت میں ہوتا ہے اور اپنے گھر والوں کو اذیت میں رکھتا ہے, اور یہ بات بھی یاد رکھی جائے, بیوی گھر میں جب آپ لے آتے ہیں تو آپ ایک غلام نہیں لے کے آتے, یہ بڑا غلط کنسپٹ ہے. اور اب تو میرے پاکستان کے جو بھائی آ رہے ہیں ان کے علاوہ جو یہاں کے پیدائشی ہیں وہ بھی کہتے ہیں اماں جی بوڑھی ہو گئی ہیں, اب پاکستان سے بیوی چاہیے. یہ کہیں نہیں لکھا ہوا کہ میری اور آپ کی اماں جی کو ہماری بیوی ان کی غلامی کرے, کہیں نہیں لکھا ہوا, اسلامی تعلیمات نہیں آئی ہے. بلکہ اگر میں یہ کہوں, پاکستان, بنگلہ دیش اور ہندوستان کے علاوہ چائنا دیکھ لیں, جاپان دیکھ لیں, پورا یورپ دیکھ لیں, ایون عربی ملک, وہاں پہ بیویاں یہ نہیں کی جاتی ہیں کہ وہ آپ کے پورے گھر والوں کی ناپیاں واش کریں, بلکہ یہ آپ کی زندگی کا ساتھی ہوتی ہیں. میرے والدین کی سیوا خدمت میں نے کرنی ہے, وہ میری ذمہ داری ہے. آپ کے والدین کی ذمہ داری سیوا آپ نے کرنی ہے, اور اس کے لیے یہ فارمولہ بھی ہمیشہ ذہن میں رکھی جائے. آپ تو کو کہتے ہیں کہ آپ کی جو بیوی ہے وہ آپ کے پورے گھر والوں کے لیے کھانا بنائے, ان کی نوکری کرے, تو کیا آپ یہ اصول اپنی بہن پہ بھی اپلائی کرتے ہیں جب وہ کسی اور کے گھر میں جا کے ان کی بیوی بہو بنتی ہے؟ اگر تو آپ وہاں بھی خوش ہوتے ہیں کہ آپ کی بیٹی وہاں بھی جا کے پورے گھر والوں کے صبح شام نوکروں کی طرح کام کرے, تو پھر تو ٹھیک ہے, اپنی بیوی سے یہ توقع رکھیں. ورنہ اصول دورہ نہ اپنائیں, اور اپنی بیوی کو بھی یہ سمجھیں کہ یہ بھی ایک عورت ہے اور یہ بھی دوسرے کی بہن بیٹی ہے. اب اگر اس کو آپ عزت دیں گے تو یقیناً آپ کی بیٹی اور آپ کی بہن کو بھی دوسرے عزت دیں گے. جیسا کرو گے ویسا بھرو گے, یہ کائنات کا اصول ہے. اور جیسا میں نے پہلے کہا تھا, ہر عمل کا ایک ریئیکشن ہوتا ہے, ہر ایکشن کا ایک ریئیکشن ہے. تو عمل آپ نے شروع کرنا ہے, ریئیکشن آپ کا پورا خاندان اس کے بعد اس میں سفر ہوگا, اس میں مبتلا ہوگا. وہ اگر آپ آج سے یہ معاملات ٹھیک کر لیں تو یقین کیجیے گا زندگی اچھی بن سکتی ہے, آپ کی بھی, آپ کے گرد و نواح میں بسنے والوں کی بھی. تو عاشق صاحب بہت شکریہ, آپ اسٹوڈیو میں تشریف لائے. ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے کہ یہ نوجوان اسٹوڈیو میں تشریف لا چکے ہیں, تو ان کا ٹائم ہم نہیں لینا چاہتے. تو ہماری کوشش